नज़ुल ईसा कहाँ लिखा हुआ है? और ये आपने लिखा है, मैंने नहीं लिखा। आपने मुझे दावत नहीं दी थी, मैंने आपको दावत दी थी। मेरा ट्वीट 11 जून से पहले आपको मौजूद है, जिसके रिप्लाई में आपने ये ट्वीट किया है। आपने जहां से ट्वीट लिया है ना, मुझे ढूंढना पड़ेगा, मुझे ज़रा उसका लिंक भेजें। आपके पास ट्वीट है ना, ट्वीट का लिंक मुझे, वरना मुझे ढूंढना पड़ेगा। सुन ले, मैं बता आप देता हूँ। जी जी कर लें। मैं बात तो सुन लेना, यहाँ पे हमें देखे ना, लोगों का वक्त इसमें लगाने की जरूरत ही नहीं है। आप सारे ट्वीट्स पढ़ लीजिएगा, वहां से जब मैंने पढ़े आपको हुए पता हैं, चल। मुझे बड़ी अच्छी यार तरह बात याद तो, है। ओहो, बात तो करने देना भाई, बात तो करने दें। पहली डिबेट हमारी हो चुकी है, दूसरी डिबेट आपने करनी है खत्म नबूवत के मौजू पे, वो भी हो जाएगी। तीसरी डिबेट के हवाले से ना सारे ट्वीट जमा करके ना, सारों को मिला के लोगों को आके आपने उन ट्वीट से बता देना है आप कि बताएं। तीसरी डिबेट। मीर आप साहब बता दें बात जी। मुकम्मल करने दिया यार, बात मुकम्मल करने दिया करें। मैंने जो बताना है ना, मैंने जो बताना है वो आपके सामने लिखा हुआ है, उसको पढ़ के बताएं क्या लिखा हुआ है। ये आपने हेरा फेरी की हुई है हमारे सामने। आपने तरतीब बदली, मौजू बदले, अल्फाज बदले, और जहां नीचे झूठ बोल दिया कि मैंने चैलेंज कबूल कर लिया है। ये गलत बयानी है, ये धोखेबाजी है, ये एक फ्रॉड है, ये तारीफ है, जो कि अच्छी बात नहीं है। अच्छे बच्चे ऐसे गलत काम नहीं करते। इसके ऊपर मैंने आपसे अर्ज भी किया है, मुझे लिंक भेजें इसका, वरना मैं अभी ढूंढ लूँगा। इसके ऊपर मेरा वो ट्वीट मौजूद है जिसके अंदर मैंने जिस चीज़ की आपको दावत दी है वो लिखी हुई मौजूद है कि वो दावत क्या है, मैंने आपको क्या दावत दी थी, वो मौजूआत क्या थे, उनकी तरतीब क्या थी। आप लिंक नहीं दे रहे, मुझे ढूंढना पड़ेगा। ये नीचे आपने लिखा है जी द फर्स्ट, अच्छा लिखा हुआ है टुडे आई हैव एक्सेप्टेड आर योर डिबेट चैलेंज। ये गलत बयानी है। मैंने ना इस तरतीब से वो लिखे थे, आपने तरतीब बदल दी। ना मेरे ये अल्फाज हैं, अल्फाज आपने अपने लिखे और फिर भेजकर आपने गलत बयानी की जी, टुडे आई हैव एक्सेप्टेड द डिबेट चैलेंज। आप इससे पिछला ट्वीट क्यों नहीं हमें दिखा रहे जिसका आपने ये जवाब मीर दिया है? साहेब, मीर साहब मेरी जी बात सुन ले, जी मेरी जी। बात सुन ले, मेरी बात सुन ले। या तो ये हो ना कि जो ट्वीट सारे हैं वो सिर्फ मेरे पास है, आपके पास नहीं है। मैंने आपको ओपन इनविटेशन दी है कि आप जब दूसरी डिबेट के लिए आएंगे ना, खत्म नबूवत की डिबेट के लिए, आप उससे पहले सारे ट्वीट्स को मुतालिया करके पढ़ के उन ट्वीट्स के अंदर जो तीसरी डिबेट का टॉपिक है ना, आप निकाल के ले आइएगा। अच्छा जी। और वो ये वाला नहीं है, ये मैं आपको भी बता देता हूँ। आपको भी पता है, जहाँ से आपने ट्वीट लिया है उसके ऊपर देखें, ये वाला टॉपिक नहीं है जो लिखा हुआ है। मीर साहब मैंने आपकी बात देखी, मैंने आपकी सारी बात, मैंने कहा है कि आप इन सारे ट्वीट्स को पढ़ के तीसरी डिबेट का जो भाई टॉपिक आपने भी आपको पढ़ना इन है कि सिर्फ मैंने ही पढ़ना है? यार कर मेरी सकते बात हैं। तो सुन लेना। मैंने सुन मैं लिया भाई, 10 आपको दफा तो आप बात कर चुके हैं भाई, कैसे सुनूं मैं? कोई जुबानी याद करके सुबह पेपर है मेरा? नहीं नहीं, अब मुझे एक बात बताएं जरा। जब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि हाँ, सारे ट्वीट्स आपके पास मौजूद है ना, आपके मैं पास कह रहा भी हूं है ना? सारे मेरे पास भी हैं। हाँ तो आप पढ़ दें। हम जब आप हम वो ट्वीट अभी यार पढ़ सुन दें तो, जिस पर रिप्लाई यार आपने किया है। सुन तो लेना, मैंने क्यों करना सुन है तो भाई? ले मेरी सुन। किस लिए ड्यूटी लगा रहे हैं आप कहें कि मैं साबित करूंगा कि यही टॉपिक आपने लिखा था, कर सकते हैं आप साबित? नहीं कर सकते। इसके ऊपर जी ट्वीट मैं करूंगा साबित। गलत। मैं ना ना ना, सुने सुने ठीक सुन हो गया, भाई, ठीक। सुन तो ले। आप जब दूसरी डिबेट के लिए आएंगे ना, मैं साबित करूंगा कि ये जो टॉपिक लिखा ये टॉपिक है। और बताएं। अगर ना साबित कर सके फिर डिबेट मेरी पर होगी, फिर आप ये शर्त हार जाएंगे, ठीक है? फिर मेरी ठीक है यहाँ पे ठीक होगी। है, और मैं अभी आपको ठीक हो साबित गया। कर देता हूँ, इधर ही बैठे, जाना नहीं है। ना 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 ना, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी हाँ, नहीं। कब? मैंने आपसे कहा है कि जब भाई यार भाई मैंने बात आप आप मान गए हैं ना? मैं अभी आपको ट्वीट दिखा देता हूँ, मेरे नहीं पास नहीं सारे नहीं ट्वीट नहीं महफूज नहीं हैं। नहीं, मैं आप नहीं ना, हाँ, ऐसे नहीं होता अभी ना। मैं आपको बताता हूँ, मैं 2 आपसे मिनट भी नहीं लगने, अभी मैं ट्वीट निकाल लेता हूँ। चले तीसरी डिबेट का, तीसरी डिबेट का ये टाइटल मुझे टॉपिक बताना नहीं, है आपने। हाँ वो मैं भी बताने लगा हूँ आपको, बेफिक्र हैं आप। अभी चले अभी बताएं। आपने तवीलें शुरू कर देनी है। और एक नहीं मिनट से कम रुक। से तमाम, और बताना ट्वीट से है। ट्वीट से बताऊंगा मैं, खुद नहीं बताऊंगा, ट्वीट में लिखा हुआ है वो। चले एक मिनट चले बस, ठहर। ठीक है ठीक है हाँ हाँ, ठीक है कोई मसला ठीक नहीं। है, निकाल लें, निकाल लें। अच्छा मैं फाइल खोल रहा हूँ, वो फाइल थोड़ी लोड हो रही है, फिर मैं दिखाता हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अल्लाह ही अल्लाह किया करो। अच्छा जिसमें था जी मुनाजरा नोट्स।
اچھا یہ بہرحال یہ دیکھیں، یہ ہے جناب، آپ مختلف باتوں پر رپلائی کر رہے ہیں. یہ جولائی 30 کا یہ ہے، اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ یہ ابھی اس پر بات نہیں ہو رہی. ابھی 11 جون کا آپ نے بتایا ہے نا، 11 جون سے پہلے بھی میں نے ہی آپ کو ایک دعوت، بلکہ وہ عدنان صاحب کو میں نے دعوت دی تھی، تو وہ کسی وجہ سے انہوں نے خود ایکسیپٹ نہیں کی، اور آپ کو انہوں نے شاید ریفر کیا یا آپ نے وہ دیکھا تو آپ نے اس کو رپلائی کر دیا. ٹھیک ہے جی، یہ ہم جولائی 20 میں آ گئے ہیں، اور 11 جولائی کو آپ کہہ رہے ہیں جی آپ نے کوئی رپلائی مجھے کیا ہے جو ابھی جس کا ٹیکسٹ آپ نے بھی دکھایا ہے. تو یہ 17 جولائی آ گیا، تو یہ آ گیا جناب 11 جون. اچھا ہاں چلیں، جون بھی آ جاتا ہے. آپ انشاءاللہ آرام سے تمام کوئی ٹویٹس بات کو نہیں، یہ دیکھ ابھی کے آ ٹاپک گیا بتا ہے، دیں. یہ کبھی کون سا مشکل کام ہے. یہ 1 جولائی آ گیا ہے، یہ ابھی جون آ گیا ہے. یہ دیکھیں جون کون سا دور ہے، یہ جناب 23 جون ہے. ہم ذرا اس کو دیکھتے ہیں. یہ 16 جون ہے، یہ 13 جون ہے، یہ جون 13 ہے. ٹھیک ہے، یہ جون 13 ہے، اور یہ 12 جون ہے جی، اور یہ 12 جون ہے، اور یہ 12 جون ہے. یہ جناب وہ ٹویٹ آ گیا. ٹھیک ہو گیا، یہی آپ نے مجھے بھیجا ہے، یہ تیسرے نمبر پر جو آپ نے یہی ہے نا. اب یہ نظر آ رہا ہے آپ سب؟ میر صاحب میں نے آپ سے کہا ہے کہ سارے ٹویٹس کو نہیں، دیکھ کے ساروں کو چھوڑ تیسرے دیں. ڈیبیٹ. ایک منٹ لگنا. ابھی آپ خاموش رہیں گے تو آپ کو ساری ابھی سمجھ آ جانی ہے. اے گوتیا گودامدان، یہی ٹویٹ آپ نے مجھے بھیجا ہے کاپی کر کے. یہ میں نے اس کا لنک کاپی کیا ہے، یہ میں ابھی دوبارہ سے نہ شیئر کر دیتا ہوں وہاں بھی، تاکہ ساری دنیا دیکھے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط بیانی ہے اور میں جو کہہ رہا ہوں وہ بات درست ہے. یہ دیکھیں، یہ تیسرا ٹاپک ہے. یہ آپ نے اس کا ٹیکسٹ چینج کیا ہوا ہے. ٹیکسٹ کیا ہے؟ وہ اس کا آپ نے رپلائی کیا ہے نا. ٹھیک ہے، اور اس کے آگے اس سے پہلے آپ کی اور میری بات ہو چکی ہے، جس میں آپ نے اس ٹویٹ کو رپلائی کیا تھا جس میں میں نے یہ 3 ٹاپک بتائے تھے. وہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں اسی جگہ پر جہاں آپ نے، یہ دیکھیں، یہ ہے جناب، یہ ہے ٹاپک تیسرا. اب خود ہی آپ میں اگر رتی برابر انصاف ہے تو آپ مان جائیں گے جی ہاں مجھے غلطی لگی ہے. اگر نہیں ہے تو انجوائے کریں، زندگی جو ہے وہ چلتی رہنی ہے. تو یہ جناب میرا ٹاپک ہے نمبر 3. آپ نے بالکل اس کے الفاظ بدلے ہوئے ہیں جو کہ میں نے ابھی 2 منٹ میں ثابت کر دیا ہے. ٹھیک ہے، دوسرا میں کھول لیتا ہوں ساتھ، ہم دونوں دیکھ لیتے ہیں کہ جی کیا وہ وہی الفاظ ہیں تیسرے نمبر پر لکھے ہوئے یا آپ نے الفاظ بدلے ہیں. ترتیب تو سب کو نظر آ رہی ہے. یہ والے الفاظ دیکھ لیں اور وہ والے الفاظ دیکھ لیں. یہ آپ نے لکھا ہے ٹروتھ فلنس اور فالس ہوڈ آف مرزا. یہ کہاں لکھا ہے؟ میں نے تو نہیں لکھا. یہاں لکھا ہے ٹروتھ فلنس آف مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. آپ نے بدلا ہوا ہے اس کو، صاف نظر آ رہا ہے سب کو. پہلا یہ ہے جیزس بینگ الائیو، دوسرا ہے فنالٹی آف پرافٹ، تیسرا ہے ٹروتھ فلنس آف مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. یہ اس کے آپ مدعی ہیں، اس کے آپ مدعی ہیں، اس کا میں مدعی ہوں. بات ختم. آپ غلط ثابت ہو چکے ہیں. آپ اس کا کوئی جواب دینا چاہیں تو جواب دے دیں، ورنہ ڈبیٹ اگلی بھی میرے براڈ پر ہوگی. ہاں جی. اچھا جی، اب آپ نے مجھے ٹوکنا نہیں بات میں. مجھے بتائیں کہ جب آپ نے اور میں نے یہ تیسرا مناظرہ کرنا ہے تو میں نے کیا میں نے ان کی ٹروتھ فلنس ثابت کرنی ہے کہ فالس ہوڈ ثابت کرنا ہے؟ یہ ذرا بتائیں مجھے. یہ زیر بحث ہی نہیں ہے، اس پر بات نہیں ہو رہی. بات ہو رہی ہے کہ میں نے کیا آپ کو ٹاپک دیا تھا، اور جو آپ ٹاپک یہاں لوگوں کو دکھا رہے ہیں کیا وہی الفاظ ہیں؟ آپ نے کہا وہی الفاظ ہیں. میں نے ثابت کر دیا ہے کہ الفاظ وہ نہیں ہیں. ساری دنیا نے یہ دیکھ لیا ہے. پبلک میں جناب ابھی بھی 450 بندہ بیٹھ کر یہ بات دیکھ رہا ہے کہ آپ نے اس میں الفاظ اپنے ڈالے ہوئے ہیں. میرے الفاظ کو آپ نے لکھ کر کہا کہ میں نے چیلنج کو قبول کیا ہے. چیلنج دینے والا کون ہے؟ میں لکھا ہے ٹوڈے آئی ہیو ایکسیپٹڈ آل یور ڈبیٹ چیلنج. میرا ڈبیٹ چیلنج کیا ہے؟ جیزس بینگ الائیو آپ کا عقیدہ ہے، آپ مدعی ہیں، میں مدعا لیا ہوں. فائنلٹی آف ٹروتھ ہوڈ میں آپ ہمیں ختم نبوت کا منکر کہہ کر ہمیں کافر کہتے ہیں. ٹروتھ فلنس آف مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا میں مدعی ہوں. میں قرآن سے ثابت کروں گا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دعوے میں سچے تھے.
آپ نے اس کے الفاظ تبدیل کر دیے اور اس میں یہ والے اپنے الفاظ استعمال کیے. آپ نے ابھی وعدہ کیا تھا کہ اگر میں ثابت کر دوں کہ یہ الفاظ میرے نہیں ہے, آپ نے اس میں تبدیلی کی ہے, تو صرف اتنی سزا ہے اس کی کہ وہ میری یہاں وہ اس براڑ پر ہوگا اور دنیا دیکھ لے گی کہ جناب آپ نے اس میں الفاظ بدلے ہوئے تھے. نہ صرف اس کے الفاظ آپ نے بدلے, آپ نے دوسروں کے بھی, یہ دیکھیں ترتیب بھی آپ نے بدل دی اور اس میں بھی آپ نے اپنا ہی کوئی کہانی لکھ لی, حالانکہ یہاں صرف جیزس بینگ لائیو لکھا ہوا ہے. تو یہاں آپ نے ایک لمبا مضمون لکھ لیا اپنے پاس سے اور کہہ دیا جی میں نے چیلنج ایکسیپٹ کیا ہے. بھئی چیلنج تو یہاں لکھا ہوا ہے, اس کو ایکسیپٹ کرنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کہتے ہیں میں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے. ترتیب کس چکر میں بدلی آپ نے, الفاظ کس چکر میں بدلے, اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. ابھی جو تیسرا ٹاپک تھا ثابت میں یہ کر چکا ہوں کہ آپ نے الفاظ بدلے ہیں. آپ مانے ہیں کہ اگر میں الفاظ بدلے ہوئے تو پھر ڈیبیٹ میرے چینل پر ہوگی. ابھی آپ متفق ہیں اس سے یا ابھی بھی آپ کے پاس کوئی بہانہ ہے؟ اچھا ابھی جناب مجھے بات کا ذرا موقع دیے بغیر انٹرپشن کے. مجھے ایک بات بتائیں میر صاحب, میں آپ کو بار بار ایک بات پوچھ رہا ہوں. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے لکھا ہوا ہے جی کہ ٹروتھ فلنس آف مرزا غلام احمد قادیانی, ٹھیک ہے, جن کو آپ مسیح موعود کہتے ہیں. اور مجھے بتائیں کہ جب آپ میرے سامنے اس ڈیبیٹ کے اندر ان کی ٹروتھ فلنس ثابت کر رہے ہیں تو مجھے بتائیں کہ آپ کے ان دلائل سے ان کا جواب دے کے ان کو توڑ کے میں نے کیا ثابت کرنا ہے, ان کا فالسہوڈ. تو بھائی ٹاپک وہی لکھا ہوا ہے, دیکھیں نا آپ کے اینگل سے آپ نے ان کی ٹروتھ فلنس ثابت کرنی ہے. بالکل آپ کی بات درست ہے. میں نے آپ کے دیے ہوئے دلائل کو توڑ کے کیا ثابت کرنا ہے, ان کا فالسہوڈ. اس میں نے کیا بات بدلی ہے؟ یہ الفاظ بدلے ہیں آپ نے, یہ بات ہی نہیں ہوئی. دیکھیں بات میں نے یہ کی ہے کہ آپ نے الفاظ بدل کر لکھے ہیں. آپ نے کہا نہیں جی میں نے بدل کر نہیں لکھے, یہی آپ نے لکھے ہوئے تھے. اگر آپ یہ ثابت کر دیں تو پھر کم از کم اس کا یہ ہے کہ وہ براڑ میری پر اگلی بھی بات ہوگی. فرق اس سے کوئی نہیں پڑتا, میں آپ کی براڑ پر کیا دیتا ہوں صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ایک آپ نے غلط بیانی کی اور اوپر سے آپ ہٹ درمی کر رہے ہیں کہ نہیں جی میں نہیں مانوں گا, یہی لکھا ہوا تھا آپ نے. یہ ابھی بھی الفاظ لکھے ہیں, ابھی بھی آپ کا ٹویٹ موجود ہے. میرے الفاظ جو لکھے ہوئے میں نے دکھا دیے ہیں. اب آپ اس کی جو میں نے تو کہا بھی آپ نے طویلیں شروع کر دینی ہے. الفاظ میں نے دکھا دیا ہے, آپ نے اس کے بدلے ہیں اور اپنے پاس سے الفاظ ڈالے ہیں. ابھی آپ واقعی ایماندار ہیں تو آپ بات مانیں اور اگلی ڈیبیٹ یہاں آ کر کریں. اگر ایماندار نہیں ہیں تو جو چاہے کریں. قرآن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب تم ان چیزوں کو چھوڑ دو تو جو مرضی کرتے پھرو, پھر جو مرضی آپ کریں. ہاں جی چلیں سن لیں. آپ نے مجھے کہا کہ جی ٹاپک تو تھا ٹروتھ فلنس. میں آپ کو میر صاحب بتا رہا ہوں کہ میں نے آ کے مرزا صاحب کر رہے ہیں نا بھائی, آپ سن تو یار الفاظ صرف اتنا بتا دیں, کوئی لمبی بحث نہیں ہے. نہیں, کیا الفاظ وہی ہیں جو میرے ہیں؟ جی وہی ہیں. بس آپ جھوٹ بولتے ہوئے آپ کو ذرا سی بھی کوئی محسوس نہیں ہو رہی کہ وہی الفاظ نہیں ہیں. یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں یار, ساری دنیا وہی بات ہے کہ آپ ماننا ہی نہیں چاہتے کہ ہٹ درمی کی کوئی حد ہوتی ہے. صاف نظر آ رہا ہے کہ آپ کے الفاظ اور ہیں, میرے الفاظ اور ہیں, اور آپ منہ پر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب نہیں وہی الفاظ. کمال ہو گئی یار, کوئی حد ہوتی ہے کسی چیز کی. سن لینا. آپ نے مجھے کہا جی کہ آپ نے اس طریقے سے مجھے بے ایمان ثابت کر دیا. تیسری ڈیبیٹ انشاءاللہ میرے پلیٹ فارم پہ ہوگی, وہ آپ بات پہلے مجھے کر چکے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ مجھے لیبل دیتے ہیں کہ میں نے ٹاپک چینج کر دیا, میرے والے پر ہوگی, تیسری آپ پر ہوگی. کیوں, یہ کیا بات ہوئی؟ کہ آپ نے ابھی وعدہ کیا ہے کہ اگر میں الفاظ چینج دکھا دوں آپ مان گئے ہیں. آپ نے الفاظ ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ نے تبدیل کیے ہیں. میرے صاحب کوئی الفاظ تبدیل نہیں کیے. آپ خدا کی قسم اٹھا جائیں کہ الفاظ تبدیل نہیں ہے. عجیب ہے یار بندے ہیں, کو خدا کا خوف بھی کوئی چیز ہوتی ہے کہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ آپ نے یہ الفاظ میرے والے ٹیکسٹ میں کوئی موجود نہیں. الفاظ آپ نے تبدیل کیے ہیں, تشریحوں یا تفصیلوں کی بات یہاں نہیں ہو رہی. الفاظ آپ نے 100% نظر آ رہا ہے کہ آپ نے الفاظ تبدیل کیے ہیں اور آپ مان ہی نہیں رہے کہ نہیں جی نہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے مجھے لیبل دینا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے, بدیان. آپ دے لیں. آپ کی اور میری اگلی دونوں, اس کا نتیجہ یہ ہے اس لیے کہ آپ نے وعدہ کیا ہے. ابھی آپ ماننے ہیں کہ اگر میں الفاظ دکھا دوں آپ نے تبدیل کیا ہے تو دوسری میری ابھی تھوڑی دیر پہلے کی بھی بات سے مرزا مکر رہے ہیں. ابھی آپ نے مجھے کہا ہے کہ اگر آپ یہ, میں نے کہا کہ آپ مجھے دے لیں لیبل, آپ مجھے جھوٹے کا لیبل دے لیں. آپ نے ایکسیپٹ کر لیا کہ آپ نے جھوٹ بولا ہے. جب آپ نے مجھے لیبل دے لیا نا, اور اس کا نتیجہ یہ ہے, آپ نے وعدہ کیا ہے بھائی کہ پھر میری براڑ پر
आपने वादा अभी किया है थोड़ी आपने। देर पहले सुन लें अपनी रिकॉर्डिंग को निकाल के सुन, अभी 5 मिनट पहले आपने बात की है कि कोई बात नहीं है, आप फिर भी दोनों डिबेट्स मेरी ब्रॉड पे करने को तो खत्म होगी इंशाल्लाह बात, ठीक है बस। नहीं, ये मैंने नहीं कहा, ये आपको गलत फहमी लगी है। जब ये बात मैंने साबित कर दी है ना, उसके बाद रसूलुल्लाह ने फरमाया है मुनाफिक की 3 निशानियां हैं, जब बात करेगा झूठ बोलेगा, वादा करेगा तोड़ देगा, और जब उसको अमानत दी जाएगी खयानत की करेगा। 2 तो आपने बातें अभी कर दी कि एक आपने अल्फाज तब्दील किए और ऐसे हट धर्म है आपके मानने को तैयार नहीं है कि मैंने अल्फाज तब्दील किए हैं। दूसरा आपने अभी वादा किया कि अगर मैं अल्फाज की तब्दीली दिखाऊं तो आपकी ब्राड की बजाय मेरी ब्राड पर होगी डिबेट। अभी आप वो वादा करके तोड़ रहे हैं, तो तीसरी इमानत में खयानत आप ज़रूर करते होंगे, वो एक अलग बात है। तो आप खुदा का खौफ भी कोई चीज़ होता है या उसको आप कुछ नहीं समझते? चले आपने मुझे खुदा का खौफ भी दिलवा लिया, झूठा भी कह लिया, अब दोनों मेरी ब्रॉड होंगी, ठीक हो गया फिर। हाँ, तो आप ये मान जाएं कि अल्फाज तब्दील हैं, फिर सोचूंगा मैं। माने तो सही ना कि आपने गलत बयानी की है कि मैंने अल्फाज तब्दील नहीं किए। अल्लाह अकबर। अपनी हालत पर ही आपको हंसी आ रही है कि आपके सामने मैंने तब्दीली दिखाई है अल्फाज की और आप मानने को तैयार नहीं। तो आप दलील क्या मानेंगे, कुरान क्या मानेंगे, हदीस क्या मानेंगे? सामने लिखी हुई बात जो सारी दुनिया को नजर आ रही है कि अल्फाज बदले हुए हैं, आप जनाब धड़ल्ले से कह रहे हैं नहीं जी नहीं कोई नहीं बदले हुए। अजीब बात है यार। कोई खुदा का खौफ भी किसी चीज़ का नाम होता है आपके किताब में कि कोई चीज़ नहीं होता? पैसा ही दुनिया में नहीं है, अल्लाह के दरबार में कभी हाजिर होने का यकीन है आपके दिल में कि मैंने अल्लाह के दरबार में हाजिर होना है? देखे ना इसको कहते हैं कि आप अपनी ब्रॉड का नाजायज फायदा उठा रहे हैं। नहीं, मैं तो जायज फायदा उठा रहा हूँ। मेरी जायज नहीं उठा रहे, आपका जितनी या सुन तो लेना, मेरी बात भी सुन लो। आपका जितनी देर दिल करता है बोलते हैं, जो कहना है कहते चले जाते हैं, मुझे आवाज का मौका नहीं देते। मैंने आपसे कहा है कि वो गलत बयानी क्यों करते हैं? झूठ साहब ने मुंह पर बैठकर झूठ बोल रहे हैं जी, आपको मौका नहीं दिया। 2 घंटे आपने बात की है, 3 घंटे बल्कि बात की है, फिर झूठ बोल रहे हैं जी आप मौका नहीं मुझे दे रहे। भाई आपने अल्फाज तब्दील किए हैं, बस बात खत्म हो गई। दूसरी डिबेट मेरी बराड पर होगी, आप वादा कर चुके हैं, तो वादा तोड़ना है तोड़ दें। वही मुनाफिक की निशानियों वाली हदीस अपने ऊपर थोप लें और वादा तोड़ दें। गलत बयानी तो आपने की हुई है, वो सारी दुनिया के सामने मैंने साबित कर दिया है। अभी आप इस चीज को एक्सेप्ट कर लें तो मैं आपकी बराड पर बात करने को तैयार हूं। अगर आप हटधर्मी करेंगे तो मेरी बराड पर ही होगी। करें बात। लोगों के सामने लगे हुए हैं ना दोनों टॉपिक के, जो मैंने टॉपिक बताया वो सब लोगों सामने लगा, इसमें क्या बात है? सबके सामने लगा हुआ है ना, इसमें तो कैसी बात ही नहीं है। अगर मैंने टॉपिक को चेंज किया हुआ है तो लोगों को सामने दिखाई नहीं दे रहा। आपने ऊपर टॉपिक लिखा हुआ है ट्रूथफुलनेस ऑफ मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, ठीक हो गया। अब मुझे ये बात बताएं कि जिस वक्त इस डिबेट पे बात होनी है, तो आप जब दलाइल के साथ मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की ट्रूथफुलनेस को साबित करेंगे, उन दलाइल को तोड़ के मैंने क्या साबित करने, मुझे बताएं जरा। इससे ये साबित नहीं होता कि आपने अल्फाज तब्दील नहीं किए। बात अल्फाज को तब्दील करने की हो रही है, क्या करना है क्या नहीं करना। कहते हैं उजरे गुना बदतर अज गुना, कि गलत काम करना, उस पर हटधर्मी करना, फिर उसके बहाने बनाना है जी यूं के यूं था, चूं के बारिश हो गई थी इसलिए मैंने ये काम किया। तो आप कुछ अपनी हालत पर गौर करें, रहम करें अपनी हालत पर। अल्लाह के दरबार में भी अल्लाह को ये बहाने बना लेंगे आप इतनी बात मानने को तैयार। आप कोई और बंदा ना बोले भाई, बराए मेहरबान। ठीक। कौन सी, चलो सुन ले, कौन सी डिबेट आप मेरी ब्रॉड पे करेंगे? तीसरी डिबेट। दूसरी क्यों नहीं? आपने जो पहले जो शुरू किया, आपने वादा किया, ये सिर्फ इसलिए लोगों को पता चले, वरना मुझे कोई मसला नहीं। उसके बावजूद आप जब तक एक्सेप्ट नहीं ना करेंगे तब तक ये बात आगे नहीं चलेगी, क्योंकि आपने किया है ना, तब्दील किया है। ये मानते हैं आपके मेरे टॉपिक आपने तब्दील की? नहीं, मैंने नहीं किया। आप सरी झूठ बोल रहे हैं। जो बंदा सरी आम सारी दुनिया के सामने बैठ रहे सरी झूठ बोलता है, उसके साथ कैसे बात करें भाई? जो अल्लाह ऐलान कहता है भाई मैं झूठ बोलता हूँ, इसको कहते हैं फासिक मौलन। जो एलानिया कहेगा मैं झूठ बोलता हूँ, जाओ जो करना है कर लो। अब बात करने से फरार होना चाह रहे हैं? मैं भाई फरार जो है ना, वो सारी दुनिया जानती है, सारी दुनिया जानती है कि फरार कौन हुआ है भाई। बहाने की बात है, आपने वादा किया है जनाब इम्तियाज साहब, आपने वादा नहीं किया अभी कि अगर मैं अल्फाज बता दूं, दिखा दूं कि वो तब्दील हुए हैं तो आप मेरी बराड पर अगली डिबेट करेंगे? किया है या नहीं ये बता दें। आपने अब मुझे आप टोकना नहीं बात के अंदर। अच्छा नहीं जी टोकता आपने। हाँ, जहां पहली बात है कि मैंने तब्दील किया है नहीं किया, लोगों के सामने लगा हुआ है। आप जरा फैसला आपने थोड़ी फैसला लोगों ने करना होता है, जो लोग सुनते हैं देखते हैं बात को, वरना आप कहना आप सच्चे हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जिस वक्त आपने अब इस बात से भी ना मुकर जाइएगा,
जिस वक्त आपने ये बात शुरू की ना, तो उस वक्त आपने कहा था कि अगर ये बात जैसे आप कह रहे हैं उस तरह साबित हो जाए तो जो तीसरी डिबेट है, तीसरी वो डिबेट आपने कहा था कि वो आपकी ब्रॉड पे होगी। आप बेशक सुन लीजिएगा, आपने दूसरी की बात नहीं की थी उस वक्त जब ये बात शुरू हुई है ना। करना चाहते हैं मेरी ब्रॉड पर तीसरी आप करना चाहते हैं? हाँ, दूसरी आप पर करें? हाँ तीसरी, हाँ ठीक है, ठीक हो गया, मंजूर है। चलिए ठीक हो गया। कुछ नहीं, इसमें आप सिर्फ मैं तवज्जो दिलाना मकसद था। बहरहाल जी, चलिए, दूसरी डिबेट अब होगी इम्तियाज़ साहब की ब्राड पर और तीसरी होगी मेरी ब्राड पर। ये सारे लोगों के सामने तय हो गया है, तो अभी इम्तियाज़ साहब जो हैं वो जैसे चाहें जा सकते हैं बैठ। हाँ जी, मुझे थोड़ा मौका दीजिएगा। यानी अच्छा, एक तो ये है कि मैं इस हवाले से इंशाल्लाह इस चीज़ को अप्रिशिएट करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह एग्री करना या डिसएग्री करना वो एक अलग चीज़ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को चले दोनों तरफ के दलाइल को देखने का मौका मिला और मैं इसके लिए आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो बात ये है, शुक्रिया जी कि आप इस बात पर तैयार हुए। यहाँ तो लोग कहते हैं जी कुरान का नाम ही ना लो, कुरान से बात ना करो, तो आपने अच्छा किया कि कुरान को कम से कम लोगों के सामने पेश किया, जो असल में मुसलमानों का फ़र्ज़ है कि कुरान को लोगों के सामने पेश करें, वो क्या फ़ैसला करता है। आगे लोग जो हैं वो अपने अपने जहन के मुताबिक उसको कर सकते हैं जैसे भी वो फैसला करें। तो आपका भी बहुत शुक्रिया। और दूसरी बात ये जी कि मैं चूँकि अब यहाँ पे मौजूद हूँ तो नीचे लोग सुन रहे हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह अभी जैसे मैं यहाँ से लीव करूँगा तो हम अपनी इंशाल्लाह टिकटॉक की इसी मेरी आईडी से अपनी ब्रॉड शुरू कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो सब दोस्तों को वहाँ पे वेलकम इंशाल्लाह अभी यहाँ से ख़त्म करते मैं शुरू करूँगा। और बाकी जो लोग हमें हमारे यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं इंशाल्लाह उनके साथ भी अभी इंटरेक्शन करेंगे, यानी टिकटॉक से स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह और सबको बातचीत का इंशाल्लाह मौका मिलेगा। और अब आपसे जनाब मुलाकात होगी नेक्स्ट सैटरडे को 8 PM यूके टाइम मेरी ब्रॉड पे ख़त्म नबूवत। ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कल आपको भी दावत है सियालवी साहब के साथ आना आप। क्यों काम खराब कराना चाहते हो कल? नहीं डिबेट इंशाल्लाह कल थोड़ी बात ते सुनांगे सियालवी साहब ना।